बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। बिल आखिर पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म का तकर्रुर हो गया और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर अनवारुल हक काकड़ के नाम ये कुर्रा फ़ाल निकला है और राजा रियाज अपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर साबिक शहबाज शरीफ इन्होंने मिलकर इसके नाम का ऐलान किया है। बहुत से लोगों का ख्याल है कि अनवारुल हक काकड़ जो है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं और इनको मुत्तफ़िक़ा तौर के ऊपर इन दोनों रहनुमाओं ने वज़ीर आज़म निगरान मुकर्रर किया है। राजा रियाज ने ये दावा किया कि ये नाम उन्होंने पेश किया था और प्राइम मिनिस्टर ने इससे एग्री किया कि छोटे सूबे से हैं और मोतदिल सियासतदान हैं, इसलिए ये जो उनको मैंडेट दिया जाएगा कि पाकिस्तान में बर वक्त इलेक्शन करवाए जाएँ, ये उस मैंडेट को पूरा करेंगे। लेकिन असल में ये किसके बंदे हैं और एजेंडा क्या है, इनकी पॉलिसीज़ क्या होंगी, इनके मकासद क्या होंगे, ये जब अपनी कैबिनेट तश्कील देंगे, उस कैबिनेट के अंदर जो नाम आएंगे उससे आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा। इस फैसले से कहा यह जा रहा है कि पीडीएम की पूरी लीडरशिप जो है कि वो मायूस हुई है और नवाज शरीफ और मरीम नवाज जो हैं कि वो सख्ते में हैं। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को, आसिफ ज़रदारी को और मौलाना फजल रहमान को धोखा दिया है और जो चीज़ें तय हुई थी ज़रदारी साहब नवाज शरीफ के दरमियान और शहबाज शरीफ के दरमियान और फजल रहमान के दरमियान, ये वो निगरान वज़ीर आज़म नहीं है जो इनके माबैन तय हुआ था। हर किसी ने कोशिश की थी कि उनका अपना कोई बंदा हो, कोई ऐसा बंदा हो कि उनके तमाम मकासद पूरे हों कि इलेक्शन पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि जल्द से जल्द होना चाहिए, 90 दिन के अंदर होना चाहिए। लेकिन उनको मजबूर किया गया कि वो मरदमशुमारी के नताइज जब मंजूर हो रहे थे तो सीसीआई में उनके वज़ीर आला को मजबूर किया गया कि वो इसमें सपोर्ट करें और वोट दें। अगर वोट ना देते तो ये मंजूर ना होती। तो यानी कि जो इलेक्शन में ताख़ीर करना चाहते हैं, उन्होंने सीसीआई में पीपल्स पार्टी को मजबूर किया कि वो मरदमशुमारी की तौसीक करें और उसकी मंजूरी में अपना वोट शामिल करें। तो अभी बहुत सी चीज़ें जो हैं कि वो अगले 1 हफ़्ते के अंदर डेवलप होनी हैं। ऐसी इत्तलात भी हैं कि बज़ाहिर अनवारुल हक काकड़ जो हैं कि वो बाप से हैं और बाप जो है वो किन्होंने बनवाई थी, उसके बैकग्राउंड के अंदर भी जाएँगे। लेकिन इसके बावजूद ये कहा जा रहा है कि जब ये निगरान वज़ीर-ए-आज़म चार्ज सँभाल लेंगे और अमूर मुमलकत इनके हाथ में आ जाएँगे, तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सरबराह इमरान खान के लिए भी सख्तियाँ जो हैं वो ख़त्म होना शुरू हो जाएँगी और बतदरीज उनकी सख्तियाँ ख़त्म होंगी और वो कौमी धारे में वापस सियासत में आएँगे और अपना किरदार अदा करेंगे। अनवारुल हक काकड़ जो है कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से इनका तल्लक था और 2008 में इन्होंने सियासत का आगाज़ किया था। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के टिकट से इलेक्शन लड़े थे सूबाई असम्बली का कोयटा शहर से, वो हार गए थे। लेकिन उसके बाद फिर ये पीएमएल-एन के साथ भी रहे और आपको याद होगा कि जब बलूचिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, वज़ीर आला सनाउल्लाह ज़हरी थे और ये उस वक़्त नेशनल पार्टी और पीएमएल-एन इत्तेहादी थे और ये तय हुआ था कि ढाई साल दोनों हुकूमत करेंगे। ये 2013-18 की बात है। पहले 2.5 साल जो है कि वो अब्दुल मालिक ने किए थे एज़ ए चीफ़ मिनिस्टर और फिर सनाउल्लाह ज़हरी ने किए थे। लेकिन फिर नून लीग के अंदर इख्तिलाफ़ात पैदा हुए और ये उस वक़्त सनाउल्लाह ज़हरी की हुकूमत में अनवारुल हक काकड़ जो है ये बतौर तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत काम कर रहे थे। तो ये काफ लीग में थे, लेकिन बाद में नून लीग की हुकूमत के तर्जमान थे तो नून लीग में शामिल हो गए थे। लेकिन सनाउल्लाह ज़हरी के खिलाफ फिर बगावत हुई। जिस तरह से अभी पीटीआई के अंदर इमरान खान के खिलाफ बगावत क्रिएट की गई है, तो उस वक़्त भी सनाउल्लाह ज़हरी के खिलाफ बगावत क्रिएट की गई और बहुत से लोग उनको छोड़ गए, जिनमें अनवारुल हक काकड़ भी शामिल थे और फिर सनाउल्लाह ज़हरी की हुकूमत ख़त्म हुई और अब्दुल क़ुद्दूस बज़िंजो की हुकूमत कायम हो गई। और फिर उस वक़्त 2018 में जो सेनेट के इलेक्शन हुए थे, तो बलूचिस्तान से एक भी सेनेटर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कामयाब नहीं हो सका था, क्योंकि पूरी की पूरी नून लीग जो है वो तितर-बितर हो गए, अलग से हो गई थी। और यही अनवारुल हक काकड़ जो है आज़ाद हैसियत में सेनेट से इलेक्शन लड़े और मुंतखब हुए। वोट इनको नून लीग का ही मिला था, लेकिन आज़ाद हैसियत से ये मुंतखब हुए थे और फिर ये बलूचिस्तान अवामी पार्टी जब कायम हुई तो ये उसमें को-फाउंडर थे, ये बानियों में से थे उनके और इन्होंने ये जमात बनाई थी। अभी इनके इस फैसले से एक तरफ जो है
کہ سب لوگ حیران ہیں، اور دوسری طرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر اس لیے بھی پریشانی ہے کہ بلوچستان کے اندر جتنے بھی الیکٹیبل تھے باب پارٹی کے، ان میں سے کافی لوگ جو ہے کہ پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر چکے تھے، جبکہ کچھ لوگ جو ہے کہ وہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ سے رابطوں میں تھے، ملاقاتیں ہو چکی تھیں، اور یہ طے تھا کہ جیسے ہی نگران سیٹ اپ آئے گا، شہباز شریف، مریم نواز دونوں کوئٹہ میں آئیں گے، ایک جلسہ ہوگا اور تمام باب کے باقی جو لوگ ہیں وہ نون لیگ میں شامل ہو جائیں گے۔ لیکن ان کے وزیر اعظم بننے کے بعد اب وہ جو لوگ باب پارٹی کو چھوڑ کر گئے تھے وہ واپس آئیں گے، اور بلوچستان میں نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے ہاتھ کچھ لگنے والا نہیں ہے، یہ لوگ اپنی سیٹیں ریٹین کریں گے۔ تو اسی لیے زرداری صاحب بھی اور نون لیگ جو پریشان ہے، اور جے یو آئی اس لیے پریشان ہے کہ بلوچستان کے اندر باب پارٹی نے دوبارہ اپنی سیٹیں واپس نکال لی، تو ابھی بلوچستان پر ہی ان کا تکیہ تھا۔ کے پی کے اندر پی ٹی آئی بہت مضبوط ہے، ان کو کوئی چانس ملنے والا نہیں ہے، تو بلوچستان میں باب پارٹی کا ریوائول ہوگا، بحال ہوگی، اور شاید زیادہ طاقتور ہوگی کہ پرائم منسٹر ان کے ہوں گے۔ تو اس لیے وہاں پر جے یو آئی کو بھی، پیپلز پارٹی کو بھی، نون لیگ کو بھی بلوچستان کے اندر کچھ نہیں ملنے والا، اس لیے تینوں کے اندر کافی پریشانی دکھائی دیتی ہے۔ شہباز شریف نے نواز شریف اور مریم نواز کو بھی دھوکہ دیا ہے، اور وہ اس لیے کیوں پریشان ہے کہ نواز شریف کی واپسی کا راستہ جو ہے کہ فی الوقت جو ہے کہ وہ بند ہی ہے، ان کو نظر نہیں آ رہا کہ واپسی کیسے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے ایک جو فیصلہ دیا ریویو اینڈ آرڈرز ججمنٹ کے حوالے سے، وہ کافی پریشان کون ہے۔ اگرچہ نون لیگ یہ کلیم کر رہی ہے کہ وہ جو 62(1)(f) ہے، اس کے تحت نااہلی تا حیات کو 5 سال کی نااہلی میں کنورٹ کر دیا گیا ہے، وہ ان کی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اصل مسئلہ ان کا واپس آنا، جیل میں جانا اور اپنے مقدمات سے رہائی پانا اور ضمانت لینا جو ہے وہ مسئلہ ان سے بھی بڑا ہے۔ لیکن 62(1)(f) جو ہے وہ ابھی بھی ان کے سر کے اوپر تلوار لٹکی ہوئی ہے، یہ ایکٹ کے ذریعے کبھی بھی پارلیمنٹ کے آئین کو جو ہے کہ ترمیم نہیں کی جا سکتی، تو اس لیے وہ معاملات بھی ان کے پھنسے ہوئے ہیں۔ ان کی خواہش تھی کہ ان کی مرضی کے اگر نگران پرائم منسٹر بنتے ہیں تو بہت سارے معاملات کو ہینڈل کیا جا سکے گا، لیکن یہ ایسا نہیں ہو سکا۔ عمران خان کے بارے میں یہ خیال ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر رائے پائی جاتی ہے، جو پچھلے 3-4 سالوں کے اندر جو کچھ ہوا، اور بالخصوص پچھلے 1 سال کے اندر اس نے اسٹیبلشمنٹ کے امیج کو بہت خراب کیا ہے، اور جو یہ سمجھا جاتا تھا کہ پاکستان کے نوجوان اور پاکستان کی بڑی آبادی جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کرتی ہے، سوشل میڈیا کے اندر بھی اور پبلکلی بھی، وہ ساری کی ساری اس نے اپنا ڈسٹنس قائم کر لیا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ ان کے بارے میں کہ جس سختیوں کا نون لیگ کر رہی تھی لیکن وہ کھاتے اسٹیبلشمنٹ کے جا رہی تھی، تو اس کا بھی ابھی ازالہ کیا جائے گا، اور عدالتوں کے اندر جو معاملات ہیں ان کو فیئر ٹرائل کے تناظر میں آگے بڑھایا جائے گا، اور اگر ان کا کیس نہیں بنتا تو ان کو جو ہے کہ سزا ختم ہوگی، اگر ان کا کوئی کیس بنتے ہیں تو ان کو قانون کا سامنا کرنا ہوگا۔ تو یہ پالیسی جو ہے کافی عمران خان اور پی ٹی آئی کو جو ہے کہ وہ سپورٹ کرے گی۔ اور یہ کاکڑ صاحب جو ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی بیک اپس ہیں، بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ 3 دن جو نام نہیں آئے 6 پی ایم کی جانب سے اور راجہ ریاض کی جانب سے، اس کی وجہ یہی تھی کہ نام کہیں اور سے آنا تھا، اور اگر پہلے 6 نام پبلک کر دیتے تو پھر آئینی پابندی تھی کہ انہی 6 میں سے کسی ایک کو بنانا تھا، اس لیے نام پبلک نہیں کیا جا رہا تھا، اور جب وہاں سے نام آیا تو دونوں نے مل کر اس نام کو اعلان کر دیا۔ تو اب الیکشن کب ہوں گے یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ جن لوگوں نے ان کو بنایا ان کا خیال یہ ہے کہ کم سے کم جو ہے کہ 2 سے 3 سال جو الیکشن نہ ہوں، اکنامک ریوائول ہو، پولیٹیکل ریفارمز ہوں، اس وقت جو ماحول ہے بہت تلخ ہے سیاسی، اس میں ذرا معتدل مزاجی قائم ہو اور پھر الیکشن میں جایا جائے۔ لیکن کیا سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کی اجازت دے گی؟ آئین پاکستان 90 دن سے آگے نہیں جانے دیتا۔ مردم شماری کو ایک جواز بنا کر، حلقہ بندیوں کو جواز بنا کر 6 سے 8 مہینے تو شاید لیٹ ہو جائیں، لیکن 3 سال کے لیے سپریم کورٹ شاید اس راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہوگی۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔